बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जो कितने दिनों से पाकिस्तान से राफेल तैयारे गिराने की सबूत मांग रहे थे, आज पाकिस्तानी शेरों ने, पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी और पाकिस्तान आर्मी के जो स्पोक्स पर्सन है, नुमाइंदे हैं, उन्होंने बैठकर इंटरनेशनल मीडिया को इकट्ठे वो सबूत दे दिए। यहां तक कि राफेल तैयारे के पायलट की आखिरी गुफ्तगू तक जारी कर दी। उसने क्या कहा? मोदी सरकार किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रही। जबकि नाज़रीन, भारत के मारूफ एंकर पर्सन और तज्जिया निगार जो है वो प्रोवीन सानी जो है वो, और उसके बाद करण थापर, उसने भी भारत का घनौना चेहरा बेनकाब कर दिया है। नाज़रीन, किस तरह से सबूत दुनिया के सामने रखे गए, भारत इस वक्त सर पकड़ के बैठ गया है और इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या है, ये तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR, इसके हवाले से जो लेफ्टिनेंट जनरल हसनैन है, भारत से उनका ताल्लुक है। जब 2019 को पाकिस्तान ने इनका जंगी तैयारा गिराया तो उसके बाद उन्होंने जो उनके शोबा ताल्लुकात आमा से उनका ताल्लुक था, तो उन्होंने कहा कि दुनिया का सबसे मुनज़्ज़म जो निज़ाम है पाकिस्तान का ISPR का है, और उन्होंने एक एक लम्हा जो पूरी पाकिस्तानी कौम है उसने बावसूख जो खबर है सिर्फ ISPR की देखी है। किसी भी मीडिया चैनल को इस तरह से हाइप क्रिएट करने या झूठी खबरें देने की इजाजत नहीं थी और ना ही किसी ने गैर जिम्मेदारी के सबूत दिया। लेकिन नाज़रीन, भारत ने इतने मुंह से बड़े बड़े बोल दिए कि अब जो है उन्हें शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है, न्यूज़ चैनल्स को माफिया मांगनी पड़ रही है कि हमसे कुछ गलत इंफॉर्मेशन जो है वो डिलीवर हो गई। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत की जानिब से मुसलसल अपने राफेल तैयारे ना गिरने के हवाले से ये इन्होंने कहा जी कि ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन पहले नाज़रीन, करण थापर ने, जो कि भारत के मारूफ सहाफ़ी भी हैं, BBC से इनका ताल्लुक है, और उन्होंने क्या कहा कि भारत के जो इंटरनेशनल मीडिया है जिसमें CNN है, टेलीग्राफ है, वॉशिंगटन पोस्ट है, न्यूयॉर्क टाइम है, यहाँ तक के नाज़रीन ABC है, और ये जितने भी बड़े बड़े न्यूज़ आउटलेट्स हैं, उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि पाकिस्तान ने भारत के राफेल तैयारे तबाह किए हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान आर्मी के जो स्पोक्स पर्सन है ISPR के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने भारत की जानिब से जो भूंडी हरकतें की गई हैं वो भी दिखाई। उन्होंने पाकिस्तान के PL-15 मिसाइल के हवाले से जो भारत ने दिखाया है वो एक डमी सा मिसाइल बनाया। उन्होंने कहा पहली बात तो ये कि इससे अच्छा मॉडल कोई छोटा सा प्राइमरी स्कूल का बच्चा बना सकता है। उन्होंने कहा पहली बात तो ये कि इस तरह का PL-15 मिसाइल होता नहीं, और दूसरा PL-15 मिसाइल इस तरह से गिरता नहीं कि गिर के दरमियान में से टूट जाए, उसने फिजा में फटना होता है और वो जमीन पे गिरता नहीं है। तो उन्होंने कहा कि ये एक ऐसी हंसी वाली बात है कि भारत को शर्म भी नहीं आती हम किस तरह से क्या कर रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि 9/11 पे जब 2019 में जब एक जहाज का एक टुकड़ा था इनका अपना गिरा हुआ, वो उसको उठा के उन्होंने कहा ये देखें जी हमने F-16 को मार गिराया, बाद में उसमें शर्मिंदगी उनको उठानी पड़ी। अब इसी तरह से पाकिस्तान ने जो एयरफोर्स के नुमाइंदे हैं उन्होंने वो पाकिस्तान एयरफोर्स की फॉर्मेशन जिन्होंने अटैक किया था और भारतीय राफेल तैयारा जिसको ये गॉडजिला 4 बोल रहे थे, तो वो गॉडजिला 4 का जो कोड था इसका, उसके साथ उसकी गुफ्तगू तक जारी कर दिया पाकिस्तान ने और कहा जी कि ये सबूत पड़े हैं, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर दिखाए गए हैं वो तमाम की तमाम चीजें जो डॉग फाइट हुई जिसको इंटरनेशनल मीडिया तस्लीम कर रहा है, अब भारत को भी तस्लीम करना पड़ेगा। यहां तक कि नाज़रीन, परवीन समानी जो है उन्होंने तो ये तक कहा कि जी 3 जो तैयारे हैं वो मकबूजा कश्मीर में और एक जो है वो बठिंडा में गिरा। तो नाज़रीन, अब जो DG ISPR हैं उन्होंने एक तो भारत की जानिब से जो पाकिस्तान मुखालिफ सिखों के जज्बात को भड़काने की कोशिश की है उसको भी बेनकाब किया। उन्होंने कहा कि आदमपुर से भारत के अंदर जो अमृतसर है वहां पे हमला हुआ और उसके बाद जालंधर है वहां पे हमला हुआ, जो सिख है उनकी इबादत गाहों के ऊपर हमला हुआ। तो मकसद ये था कि जो सिखों के सेंटिमेंट्स हैं उनको पाकिस्तान मुखालिफ किया जाए। लेकिन उन्होंने कहा कि सिख जो हैं वो भी बड़े होशियार हैं। उन्होंने कहा हमें पता है कि पाकिस्तान हमारे जो मजहबी हमारी इबादत है उनके ऊपर, मजहबी जो हमारे इदारे हैं उनके ऊपर पाकिस्तान हमला नहीं कर सकता है। ये सब कुछ भारत की जानिब से किया गया और अब नाज़रीन सिख जो हैं वो बिफरे पड़े हैं, वो भारत के लिए एक अलग से मुसीबत बनी पड़ी है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब पूरी दुनिया में इस बात का इकरार किया जा रहा है कि पाकिस्तान जो है
اس نے یہ فائٹ جیتی ہے۔ ناظرین، پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم ریٹیلیٹ کریں گے، جو بھارت نے حملہ کیا ہے، جو ہمارے سویلینز کو مارا ہے، ہم ان کے ٹارگٹس کو ہٹ کریں گے۔ یہ نہیں کہ ہم آرام سے بیٹھ جائیں گے، لیکن دنیا کو ہم بتا دیں کہ بھارت کو ہم نے اپنی حدود میں رہتے ہوئے کس طرح سے سرپرائز دیا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ بھارت کی نریندر مودی سرکار نے تینوں سروسز چیف کو بلایا ہے اور ایک اہم میٹنگ ہوئی ہے۔ اس میٹنگ کے اندر پاکستان کی جانب سے ممکنہ طور پہ کیے جانے والے ابھی جو اسٹرائک پاکستان نے کرنی ہے اس حوالے سے بات چیت ہوئی ہے اور ہنگامی چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں، جبکہ پاکستان کے تینوں جو سروسز کے نمائندے ہیں انہوں نے یہ انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے بھارت کے جھوٹ کے پردے چاک کیے ہیں اور انہوں نے یہ بھی ثبوت رکھے کہ بھارت کے اندر لوگ کہہ رہے ہیں، باوثوق ذرائع اور ان کے جو نمائندے اور ان کے حکومتی نمائندے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کے اندر جو پہلگام حملہ ہے وہ خود بھارت کی مودی سرکار نے کیا ہے۔ اور اس وقت پوری دنیا کے اندر بھارت کی جنگ ہسائی ہو رہی ہے، یہاں تک کہ امریکہ کو کہنا پڑا کہ ابھی تک بھارت نے کوئی ثبوت ہی نہیں دیا، پاکستان کے ساتھ جنگ شروع کر لی۔ انتہائی غیر ذمہ دار ایٹمی ملک ہے کہ آپ جو ہے وہ دوسرا ملک آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم یقین دہانی کرواتے ہیں کہ آپ اگر چاہتے ہیں تو انٹرنیشنل جو آپ تحقیقات کار ہیں ان کو بلائیں اور اس بات پہ تحقیق کریں کہ اگر پاکستان سے حملے ہوئے ہیں تو ہم اس کی ذمہ داری قبول کر کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کرتے ہیں، لیکن اگر نہیں ہے تو بھارت پاکستان کے اوپر یہ گھناؤنے الزامات مت لگائے۔ تو ناظرین، یہ اس وقت بھارت کی بہت بڑی شکست ہوئی ہے، بھارت کی مودی سرکار کسی کو منہ دکھانے لائق نہیں رہی، پوری دنیا میں تھو تھو ہو رہی ہے۔ اور یہاں تک کہ ناظرین، جو کرن تھاپر ہیں انہوں نے اپنے ایک جو پوڈ کاسٹ ہے اس کے اندر واضح طور پہ کہا کہ پاکستانی ایئر فورس بہت پروفیشنل، پاکستانی ایئر فورس بہت زیادہ جو ہے وہ پروفیشنل کے ساتھ ساتھ دنیا کے جدید ترین جو ویپنز ہیں ان کو چلانے کا طریقہ جانتی ہے، جنگی اسٹریٹجی بنانا جانتی ہے اور انہیں پتہ ہے کہ کس طرح سے اٹیک کرنا، اور اب پاکستان جب اٹیک کرے گا تو دنیا کو پتہ چلے گا۔ جو بھارت کی جانب سے جھوٹے پراپوگنڈے کیے جا رہے ہیں وہ جھوٹے پراپوگنڈے ناظرین اب ان کے اپنے گلے پڑ رہے ہیں۔ انہوں نے جو ایک آئی ایس پی آر کی اپنی جس طرح سے پاکستان کا ہے اس طرح سے انہوں نے اپنا جو فوج کی سپوکس پرسن ہے ان کو بٹھایا وہاں پہ اور اس سے کوئی بات نکل بھی نہیں رہی تھی، جس طرح کی وہ بونگیاں مار رہے تھے، وہ ساری کی ساری چیزیں آن دی ریکارڈ ہیں۔ تو اب ناظرین ایک یہ بڑی جو ہے وہ ہزیمت کا سامنا مودی سرکار کو کرنا پڑا ہے۔ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے ناظرین کہ لداخ کے علاقے میں اہم ترین علاقوں پر چائنا نے جو ہے وہ کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ اسی جنگ کے دوران جو ہے وہ یہ بڑا کام کیا گیا ہے، تو یہ بڑا جھٹکا جو ہے وہ مودی سرکار کو لگ چکا ہے۔ چائنا ناظرین لداخ کے اہم ترین علاقوں کے اوپر اپنا کنٹرول مکمل طور پہ کر لیا، فوج کو وہاں پہ ڈپلائی کر دیا ہے۔ یہ اب ایک اور بڑی مصیبت اسی جنگ کے دوران شروع ہو گیا، اور ناظرین اسی طرح ہونا ہے کہ ان کی توجہ پاکستان کی طرف ہونی ہے اور کاروائی پیچھے سے 7 سسٹر ریاستوں میں پڑ جانی ہے، یا پھر خالصتان تحریک جو ہے اس میں کوئی بڑا کام ہو جائے گا، یا پھر آزاد کشمیر جو مقبوضہ کشمیر کا علاقہ ہے وہاں پہ ان کو بڑے سرپرائز مل جائیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت مکمل طور پہ تیار ہے۔ بھارت نے وہ غلطی کی ہے، بڑکے مار مار کے پاکستان کے ساتھ انہوں نے جتنا انہوں نے پاکستان کے خلاف کارروائی کی، اب جہازوں کو تو بھیجنے کی یہ جرات کر نہیں رہے کیونکہ پتہ ہے پاکستانی ان کا کیا حال کریں گے۔ اب یہ ڈرونز بھیج رہے ہیں اور ڈرونز کے ساتھ جو ان پاکستان نے کر دیا ہے، ان کا صحیح سلامت ڈرون اتار کے اب اس کی جو ریورس انجینئرنگ ہے، اب پہلے فرانس ان کو جوتے مار رہا ہے، اب اسرائیل ان کو جوتے مارے گا، بھی تمہاری ٹیکنالوجی ہماری ٹیکنالوجی کا جو ہے وہ تم نے بھرکس نکال دیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔